नहीं थी एक इनविटेशन देने पर, कोई इंगेजमेंट नहीं थी क्योंकि उस वक्त जो हालात थे और उस वक्त की जो वज़ीर आज़म थी और जो गवर्नमेंट थी वो बहुत ही एंटी पाकिस्तान थी। तो मल्टीलैटरल इवेंट के लिए उनको वो इनविटेशन देने गई थी, लेकिन मीटिंग्स वगैरह कोई नहीं हुई। मेरी जो 36 घंटे की विज़िट थी बांग्लादेश में, अल्हम्दुलिल्लाह दैट वाज वेरी वेरी एंगेज्ड। उसमें उनके चीफ एग्जेक्टिव से लेके, उनके फॉरेन मिनिस्टर से लेके, उनके कई फेडरल जो उनकी काबीना है उसके मेंबर से लेके एडवाइजर्स वो कहते हैं उन्हें, उन सब से मीटिंग्स हुई। और सिर्फ वो वहाँ नहीं ख़त्म हो, मैंने जो जितनी उनकी मेन पॉलिटिकल पार्टीज़ है इस वक्त, एक खालिदा ज़िया साहिबा की है पार्टी PNP, एक जो दूसरी है आपको पता है कि वो जमात इस्लामी है हमेशा से वहाँ। ये तो दो पुरानी पार्टीज़ हैं। जिन लोगों ने वहाँ कू किया है वो तालिब इल्म है, तो उन्होंने भी एक पार्टी बना ली है, नेशनल सिटीज़न पार्टी NCP। तो इन तीनों के वफद मुझे हाई कमीशन में आके मिले और इनके जो सेकंड लाइन थी, क्योंकि जमात इस्लामी के हेड जो थे उनकी सर्जरी हार्ट की हुई थी, 2 दिन पहले वो घर गए थे, और खालिदा ज़िया साहिबा इमोबाइल थी। अभी तो उनकी और हालत ख़राब हुई, अल्लाह उनको सेहत दे। तो वो मैं उन दोनों शख्सियात को मिलने गया, लेकिन तीनों पॉलिटिकल पार्टीज़ की लीडरशिप जो थी सेकंड टियर और स्टूडेंट्स की मेन लीडरशिप, वो मुझे मिलने के लिए हमारे पाकिस्तान कमीशन ढाका में तशरीफ़ लाए। इसके साथ साथ मैंने हाई कमिश्नर साहब ने वहाँ क्रॉस सेक्शन से बहुत ज़्यादा जो है मुख्तलिफ मसलन स्टूडेंट से, यूनिवर्सिटी से, सिविल सोसाइटी से, NGO से काफ़ी बड़ी एक गैदरिंग की जिनसे इंटरेक्शन का मौका मिला। इवन कल्चर से जो फिल्म स्टार्स, जो शबनम टाइप जो पर्सनैलिटीज़ हैं माजी की, वो सारे वहाँ इनवाइटेड थे और उनसे बड़ी अच्छी बात हुई। एक गुडविल का माहौल क्रिएट हुआ और बड़ी ही वार्म थी। यानी 36 घंटे में सिर्फ वहाँ रहा, क्योंकि मुझे जब मैंने ओरिजिनल प्रोग्राम ये तय किया तो उस वक्त तो नहीं पता था कि जो ये सैटरडे संडे है, सैटरडे को मैं वहाँ पहुँचा और मैं संडे रात को करीबन 2 बजे के करीब फ़्लाइट ली कमर्शियल, जो मुझे जद्दा, क्योंकि मंडे को जद्दा में OIC की मीटिंग फिक्स हो गई थी और मुझे वो वहाँ पहुँचना था, क्योंकि वो मीटिंग जो है वो इम्पॉर्टेंट थी ये गज़ा के हवाले से। तो मैं वहाँ से फिर 36 घंटे में आई थिंक इतनी ज़्यादा गुडविल पाकिस्तान के लिए मैंने देखी। और अभी आपको पता है कि वहाँ फरवरी में इलेक्शन होने वाले हैं। मैं समझता हूँ कि इलेक्शंस के बाद हम इनको इंगेज इंशाल्लाह प्रोएक्टिवली करेंगे और करना चाहिए। वो हमारे भाई हैं और मैं समझता हूँ कि उस मीटिंग में भी अल्लाह ताला के फजल करम से पाकिस्तान के लिए बड़ी पॉजिटिव यानी डेवलपमेंट्स हुई। श्रीलंका और नेपाल के साथ भी हमारे मुख्तलिफ लेवल्स के ऊपर मुख्तलिफ जो मल्टीलैटरल इवेंट्स होते हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब जाएँ या मेरे लेवल का हो, हमेशा हमारी कोशिश होती है कि जितने ज़्यादा हम ममालिक को कवर कर सकें, उनको मिलें, उनसे बायलैटरल करें। तो इसीलिए आप देखते हैं कि जो भी मल्टीलैटरल इवेंट होता है, चाहे वो प्राइम मिनिस्टर साहब का हो और हेड ऑफ गवर्नमेंट के लेवल से या फॉरेन मिनिस्टर्स का हो, मेरी भी कोशिश होती है और वो भी हेड्स ऑफ स्टेट को अपनी विज़िट के दौरान ज़रूर मिलते हैं। तो हमारे इनके साथ भी बहुत अच्छा यानी रेपो जा रहा है। मैं ये कहूँगा कि पाकिस्तान की जो डिप्लोमेसी है ड्यूरिंग द क्राइसिस, इसने डेमोन्स्ट्रेट किया कि बड़ी प्रोएक्टिव जो हमारी अप्रोच थी और ट्रांसफॉर्मिंग चैलेंजेस इनटू अपॉर्चुनिटी जो एक सोच होती है, वो इफ़ेक्टिव नैरेटिव प्रोजेक्शन उससे हुई और प्रिंसिपल एंगेजमेंट के साथ हमारी अल्लाह ताला ने हमें पॉजिटिव यानी कामयाबियाँ दी हैं। तो अल्लाह ताला का जितना शुक्र अदा करें कम है। ये साउथ एशिया के हवाले से मैंने अर्ज़ किया। अब आप आ जाएँ वेस्ट और यूनाइटेड स्टेट्स और यूरोपियन यूनियन के हवाले से, तो हमारे जो US के साथ इस साल में जो है वो जो रिलेशनशिप हैं वो हमारे लाइफ में सिक्लिकल रिलेशनशिप रहे हैं, पीक एंड लोस, लेकिन इस साल दोबारा हम, क्योंकि पिछली एडमिनिस्ट्रेशन जो थी प्रेसिडेंट जो बाइडेन साहब के टेन्योर में, वो समहाउ पाकिस्तान के साथ टोटली डिस्कनेक्ट था। और ये जो नई एडमिनिस्ट्रेशन जिसने जनवरी में
اپنا لیا تھا چارج. تو ان کے ساتھ ہماری ٹریڈ انویسٹمنٹ کے حوالے سے, ہماری بائیلیٹرل کے حوالے سے, ہمارے آپس میں جو ریلیشنز ہیں اس کو بڑھانے کے حوالے سے, وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ بڑے کامیابی سے پازیٹیو ٹریجیکٹری کی طرف جا رہے ہیں. آپ نے دیکھا کہ جو ہماری کاؤنٹر ٹیررزم کی کوآپریشن ہے آپس میں, اس کا بھی ذکر ہوا فرسٹ اسٹیٹ آف دی یونین ایڈریس ان مارچ دس ایئر. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے یعنی جو ہمیں اللہ تعالیٰ نے فتح دی تھی, وہ بالکل یہ ہم مانتے ہیں کہ یو ایس کا بڑا پرو ایکٹیو رول تھا. کئی ممالک نے کنٹینیوسلی ہم سے رابطہ رکھا, میرے ساتھ میرے کاؤنٹر پارٹس نے رابطہ رکھا. سعودیہ تھا, یو اے ای تھا, قطر تھا, ٹرکی تھا, ملیشیا تھا, یو کے تھا, یو ایس تھا. آپ نے دیکھا کہ اس دوران ایران تھا, تو انہوں نے, ان کے فارن منسٹر نے پاکستان میں وزٹ بھی کیا وہ اس کے ارد گرد. تو یہ جو ایک جو مومنٹم بنا, اس سے میں سمجھتا ہوں کہ ون ہیز ٹو اپریشیٹ ان تمام ممالک کو جن کا میں نے نام لیا ہے, کہ ان کی فرینڈلی اینڈ بردرلی جو ریچ آؤٹ تھی ہمیں, اور آئی ایم شور کہ وہ انڈیا کو بھی ریچ آؤٹ کر رہے تھے. ان کی کوشش تھی کہ دونوں نیوکلیئر اسٹیٹس ہیں اور کہیں فلیش پوائنٹ پر نہ معاملہ پہنچ جائے. تو اسی لیے میں سمجھتا ہوں, اور لیکن یو ایس نے وہ ایک بڑا اس وقت رول ادا کیا. اور میں نے بتایا کہ جو سیز فائر ہوئی ہے, فائنل جو مجھے کال آئی, اور پرائم منسٹر صاحب کو پھر اپنا فیلڈ مارشل صاحب کو انہوں نے بھی کال کی مجھے کال کرنے سے پہلے, اور پھر پرائم منسٹر صاحب کو اطلاع کی. تو وہ ان کا جو پرو ایکٹیو رول تھا اس کو ہم بہت اپریشیٹ کرتے ہیں, کیونکہ اسی لیے ہم نے 11 جون کو پریزیڈنٹ ٹرمپ کو نوبل پیس پرائز 2026 کے لیے نامینیٹ کیا. اور اس کی ڈیٹ کچھ کنفیوژن تھا میڈیا میں. 11 جون کو مجھے پرائم منسٹر صاحب کی آتھرائزیشن سے وہ لیٹر میں نے سائن کیا تھا اور میں نے بھجوایا تھا. اور آپ کے میرا خیال ہے سب سے زیادہ اسپوکس پرسن, آپ کی فتح کی ڈھول پیٹنے والے شاید پریزیڈنٹ ٹرمپ صاحب ہیں. کچھ 60 دفعہ تو دنیا کو گنوا چکے ہیں کہ پاکستان اور جو ہے اس نے 7 ان کے انڈیا کے فائٹر گرا دیے, اور پھر وہ پرائم منسٹر صاحب کی تعریف کرتے ہیں کہ ہی از اے گریٹ لیڈر. پھر وہ فیلڈ مارشل صاحب سید اعظم منیر صاحب کی تعریف کرتے ہیں. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک بڑی پازیٹیو ٹریجیکٹری کی طرف یو ایس کے ساتھ دوبارہ ہمارے ریلیشن جو ہیں وہ شروع ہوئے. آپ کو پتہ ہے کہ یو این جو جنرل اسمبلی کا اجلاس تھا, اس کے سائڈ لائن پہ ایک دن کے لیے پرائم منسٹر صاحب گئے تھے اپنا فیلڈ مارشل صاحب کے ساتھ. بائیلیٹرل میٹنگ بھی انہوں نے کی واشنگٹن میں, وائٹ ہاؤس میں, اور فیلڈ مارشل صاحب کی اپنی بھی ایک میٹنگ وہ 25 سپٹمبر کو ہوئی تھی, اور فیلڈ مارشل صاحب کی اپنی میٹنگ 18 جون کو ان کے ساتھ ہوئی تھی. اور اسی طرح میری جو میٹنگ تھی وہ, جب میں اس میں بعد میں آؤں گا کہ جو یو این سیکورٹی کونسل کی جو صدارت تھی جولائی کے مہینے میں نے 25 جولائی کو میری بائی لیٹرل سیکرٹری روبیو اپنے کاؤنٹر پارٹ سے ہوئی تھی, جس میں ہم نے غزہ بھی ڈسکس کیا اور چیزیں بھی ڈسکس کی, آل پبلک ریکارڈ. تو ہمارے جو, اور پھر ہم نے ایران کے حوالے سے بھی میری میٹنگ میں بھی ہم نے اپنی پوری کوشش کی ایک برادر ملک ہونے کے حوالے سے کہ جتنا ہم اس کو یعنی ان کا مقدمہ پیش کر سکتے ہیں, ان کو یعنی ان کو پروموٹ کر سکتے ہیں, وہ ہم نے کیا. اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ کافی کامیاب ہمارا ایک تھا. یو ایس کے ساتھ میں یہ کہوں گا کہ الحمدللہ یہ جو فسکل ایئر 2025 ہے, جو 30 جون 2025 ختم ہوا ہے, ہماری یو ایس کے ساتھ جو بائی لیٹرل ٹریڈ ہے, اٹ ہیز ریچ $13.28 بلین. اس لارجسٹ نمبر 13.28. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار پریس کانفرنس کر رہے ہیں.